अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पिछला जो वीडियो हमने बनाया था तो उस सिलसिले में गुजारिश थी, आप लोगों से कहा था कि भाई हम जो नमाज में पढ़ते हैं छोटी छोटी चीज़ें, छोटी छोटी दुआएं, तो उनके मानी के साथ हम याद कर लें। तो वो पिछले वीडियो में कोशिश की। अभी इसमें फिर आज मैंने सोचा सबसे छोटी सूरह असर है, उससे उसके माने थोड़ा सा, उसका मतलब थोड़ा सा वो करें, कोशिश करें वो आप तक पहुंचाएं। तो इस सिलसिले में हम शुरू कर रहे हैं सूरह औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वल असर इन्नल इंसाना लफ़ी खुस्र इल्लल्लज़ीना आमनु व अमिलुस्सालिहाति व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस्सब्र। इसका लफ्ज़ बलफ्ज़ जो तर्जुमा है बहुत आसान है। वल असर, कसम है ज़माने की, इन्नल इंसान लफ़ी खुस्र, कि इंसान बहुत खसारे में है, खसारे में है। इल्लल लज़ीना आमनु, सिवाय उसके कि जो ईमान लाए, व अमिलुस्सालिहात, और अमल सालेह किया, व तवासौ बिल हक़्क़ि, और जिन्होंने हक़ की, सत्य की चर्चा की, जमे रहे, व तवासौ बिस्सब्र, और सब्र की तलक़ीन की एक दूसरे को। अब इसका ये लफ्ज़ बलफ्ज़ तर्जुमा तो ये हो गया, बहुत आसान हो गया। सभी भाई बहन अगर इंशाअल्लाह जब पढ़ेंगे नमाज तो इस बात को जो हम पढ़ेंगे, वल असर, बेशक अल्लाह कसम खा रहा है, वल असर, कसम है ज़माने की, इंसान बड़े खसारे में है, सिवाय उनके जो कि ईमान लाए और अमल सालेह किया और हक़ की तलक़ीन की और सब्र की तलक़ीन की। बस अब इसको हम इस तरह से समझ लें कि अल्लाह ताला कसम खा रहा है, और वाक़ से लफ्ज़ से जब शुरू होता है कोई लफ्ज़ तो कसम है, कसम खाता अल्लाह ताला। व तीन व ज़ैतून, तीन की, ज़ैतून की, तूर सीना की। इसी तरीके से वल असर, ज़माने की कसम। तो ज़माना जो है, ज़माने का मतलब जो ज़माना गुज़र गया, जो ज़माना चल रहा है, इसकी अल्लाह ताला ने कसम खाई है कि इंसान बड़े खसारे में है। अगर अल्लाह ताला इतना कह के हाँ रुक जाता तो ये तो हम लोग के लिए बड़ी फ़िक्र की बात हो जाती कि हम खसारे में हैं, जबकि अल्लाह ताला ने हमें बड़ी मजबूत साख पे किया, पैदा किया। कहीं पर अल्लाह ताला कह रहे हैं कुरान में, खलक़ फ़ी अहसन तक़वीम, हमने तुमको बड़ी मजबूत साख पैदा किया। कहीं पर कहा कि हमने लक़द ख़लक़नल इंसान फ़ी कबद, हमने इंसान को बड़ी मशक्क़त में पैदा किया। तो बात तो वो होती, मगर नहीं, अल्लाह ताला ने हमारी उम्मीद आगे बढ़ाई कि नहीं, खसारे में वो लोग नहीं होंगे जो कि इल्लल लज़ीना आमनू व आमिलुस्सालिहात, जो कि ईमान लाएंगे और अमल सालेह करेंगे। अब हम ईमान जो लाएंगे, वो ईमान लाने का मतलब ये है कि ईमान के सिलसिले में हम लोगों को बचपन ही में सिखा दिया जाता है कि ईमान जो है वो पहले तो हम कलमा पढ़ते हैं, फिर उसके बाद से ईमान की सिफ़ात हैं अपनी कुछ, जैसे कि ईमान मुफस्सल, ईमान मुजम्मल हम के लफ्ज़ से जानते हैं, वो हमको बचपन ही में रटा दिया जाता है हम ईमान लाए अल्लाह ताला पर। ईमान मुफस्सल जब हम पढ़ते हैं तो हम कहते हैं आमनतु बिल्लाहि व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही व बिल यौमिल आखिर व क़द्र खैरिही व शर्रिही मिनल्लाहि ताला वल बाअस बादल मौत। हम ईमान लाए अल्लाह पे, और अल्लाह पे, किताबों पे, रसूलों पे, और सारी जो किताबें आई हैं उन पे, और तकदीर पे, और तकदीर के ज़रिए जो कुछ सुख और दुख है उस पे, और आखिरत के वाक़यात पर हम पूरा यकीन रखते हैं। ईमान मुजम्मल में भी हम यही कहते हैं कि अल्लाह ताला के नाम पे और उसकी सिफ़ात पे और उसके जितने भी उसने काम हमें दिए हैं उन सब पे हमारा ईमान है, और उसको हम न सिर्फ ज़बान से भी हमें कहना है, इक़रारुम बिलिसान व तस्दीक़ुम बिलक़ल्ब, ये हम कहते हैं। मतलब ईमान हमारा सारी चीज़ों पे है। अब खाली ईमान रहे ज़बानी, उससे भी नहीं काम बनेगा कि ईमान के साथ अमल सालेह की फ़ौरन, आमनु व आमिलुस्सालिहात। ईमान तभी बचेगा जब अमल सालेह पर हम कायम रहेंगे।
عمل صالح کا دائرہ بہت بڑا ہے. صبح سے آنکھ کھلنے سے لے کے رات کو سونے تک زندگی کے ہر معاملے میں گڈ ڈیڈس. صبح اٹھتے ہیں اگر ہم کو تو اللہ تعالیٰ کے شکر ادا کرتے ہیں، وہ بھی عمل صالح ہے. وضو کرتے ہیں وہ بھی عمل صالح ہے. مسجد کی طرف نکلتے ہیں وہ بھی عمل صالح ہے. قرآن کی تلاوت کرتے ہیں وہ بھی عمل صالح ہے. ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں وہ بھی عمل صالح ہے، عبادت ہے. اور جتنی بھی ہماری بات ہے صبح سے لے کر رات تک، ہم اگر شرعی اصول کے تحت اپنی زندگی اللہ تعالیٰ پہ ایمان رکھتے ہوئے کاٹ رہے ہیں، روزی روٹی کما رہے ہیں، بزنس کر رہے ہیں، نوکری کر رہے ہیں، یہ بھی عمل صالح میں ہی سب کچھ ہے. اب اس کے آگے اللہ میں نے کہا کہ خسارے سے بچیں گے وہ لوگ جو ایمان لائیں اور عمل صالح کریں. تو ایمان اور عمل صالح ایک دوسرے کے کمپلیمنٹ ہیں، پورک ہیں. اور اب حق کی چرچا. حق کا مطلب کہ جو بات کچھ سچ ہو اس کو کہا جائے. مطلب برائی جب سماج میں چل رہی ہو تو روکا جائے اور کہا جائے. کہنے والا جو حق کی بات کہنے والا ہو آدمی، اور جب حق کی بات کہے گا تو اس کے راستے میں پھر پریشانیاں آئیں گی، طرح طرح کے امتحان آئیں گے. نبیوں کے وقت میں بھی انہوں نے حق کی بات جب کہنا شروع کیا تو لوگوں نے ان کو ایذا دینا شروع کر دیا، تکلیف دینا شروع کیا. پھر انہوں نے اس پہ صبر کیا، ایک دوسرے ساتھیوں کو صبر کی تلقین کیا. آج بھی جب ہم کوئی برائی سماج میں پھیل رہی ہے تو اس کو ہم روکنے کی کوشش کرتے ہیں. یہی ہے حق کی بات. حق کی بات کہنا کہ نہیں یہ غلط ہو رہا ہے، یہ شرعی اصول سے غلط ہو رہا ہے، یہ چیز ہماری زندگی میں کوئی چیز آ رہی ہے تو یہ شرعی اصول سے غلط ہے. مختصر یہ ہے. والعصر کو ہم جب پڑھیں 3 ہے کہنے کا ہے تو ہم بہت آنکھ بند کر کے اپنی نماز ہم پڑھتے ہیں اس کو. والعصر قسم ہے زمانے کی، ان الانسان لفی خسر. انسان بڑے خسارے میں ہے، بڑے خسارے میں ہے، سوائے اس کو جو کہ انہوں نے عمل صالح کیا، ایمان لائے، عمل صالح کیا اور حق کی چرچا پر قائم رہے. اور اس سے ذریعے جب حق پر ہم قائم کریں گے، حق کی بات کہیں گے تو اس سے تکلیف ہوگی راستے میں، اس پہ صبر کرنا پڑے گا. یہ اس کا مطلب ہوا. اور اللہ تعالیٰ کہنے سننے سے زیادہ ہم کو اس بات کو ہم سمجھ لیں کہ ہماری جو زندگی ہے وہ ایک برف کی سلی کی طرح ہے. برف کی سلی جیسے پگھل رہی ہے اور زندگی کٹ رہی ہے، تو بس ہم یہ سمجھ لیں کہ ہماری زندگی پگھل رہی ہے اور ہمارے پاس وقت جو ہے وہ بڑا قیمتی ہے. تو ہم اپنے ایمان پر قائم رہتے ہوئے، ایمان کی صفات کے ساتھ قائم رہتے ہوئے اور عمل صالح کو کرتے ہوئے اور اس کے راستے میں حق کی بات کہتے ہوئے، اس کے راستے میں ہونے والی تکلیف کو برداشت کرتے ہوئے اس دنیا سے ہم رخصت ہوں. انہی باتوں کے ساتھ اپنی بات ختم کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق ہم لوگوں کی زندگیوں میں لا دے اور اپنے کوتاہیوں کو درگزر جو ہو گئی ہے اللہ اور کوتاہیوں کو درگزر فرما دے. اس لیے کہ تو غفور الرحیم ہے. اللہ تو غفور الرحیم ہے.